أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله شروع قانون الله تعالى الرحمن شكرون के रौजू और दखयात الرحيم रखम कौन के लिए الحمد صفات كاملة كلمة لله ثابت خاص دبار الله تعالى شريك وسميس سلوك سجودنا بني آدم على بياننا ملائكنا ودستورنا رب العالمين چپان के टोल मखलूकात الرحمन मेहरबान الله تعالى दुनिया की मोमिनान बानी अहू का काफिरान बानी الرحيم रखम कौन के खास कर मोमिनान बानी आखिरत की माल की उम्मीद वागदा दराज है क़यामत के हुआ ए मोमिनान पर इकरार की इया का खास ताया अल्लाह ताला नअबुदु व बाल को कमाली और कबदनी वइया का खास नस्तग़फिरुल्लाह व टोल पकारुन के हुआ ए मोमिनान पर दुआ की ए ना साबिर साथी उनका असवात मुस्तकिम बागला ने बांधी जगदिन द इस्लाम दे स्वात लदीना लादा कसानो अनम ताज पे सोना करता अलीम परिबा अलीम परे पागल बांधी चौका रिश्तावन की खलक की शहीदान दी रेगान सालिखान दी जज़ाकुमुल्लाह نعم رجع محتوى غير المغضوب أو نرى كسان جغل كل شوية عليه باغي باندي يجعل يهوديان دي ولا طوال أو نرى تقوم رهاي يجعل ناس ولا دي آمين إخدا قبولك لا دوار